Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you Jesus, hallelujah. सबको जय मसीह की और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं मेरे अजीज़ों के। खुदावंद ने आज फिर से मौका बख्शा कि उस जिंदा खुदा की प्रेजेंस में हम उसकी तारीफ़ करें, उसके नाम को जलाल दें। सो आज आप सबको मैं खुदावंद की प्रेजेंस में वेलकम करती हूँ और अपने प्रेयर सेशन का हम आगाज़ करते हैं, जिसमें हम दुआ करेंगे आप सब के लिए जो मौजूद हैं, जो सुन रहे हैं इस आवाज़ को। खुदावंद आप सबको ब्लेस करे और मेरा ईमान है कि इस दुआ के वसीला खुदावंद का रूह आपके दिलों को छुएगा, आपकी ज़िंदगियों में काम करेगा। हालेलुया। सो खुदावंद आपको ब्लेस करे और अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे। एक एक के लिए ये दुआ है, क्योंकि खुदावंद ने अपने लोगों को कहा कि जाओ सबको मुँह को शागिर्द बनाओ और उन्हें बाप और बेटे और रूहुल कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। खुदावंद हम सब के लिए चाहता है कि उसकी बादशाही के लिए अपने आप को एक एक ज़िंदगी तैयार करे। हालेलुया। सो अपनी आंखों को चंद लम्हों के लिए बंद करेंगे और हम दुआ करेंगे और खुदा के पाक रूह से दरख्वास्त करेंगे कि पाक रूह तू आ और हमें सिखा कि तू हमारी ज़िंदगियों से क्या चाहता है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। कदूस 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 कादिर मुतलक मेहरबान मसीह यस्सु में प्यार से भरे जिंदा जलाली आसमानी बाप, रब्बुल अफ़वाज, आसमान और ज़मीन को पैदा करने वाले और हर एक चीज़ को बनाने वाले मेरे जिंदा खुदा, मैं तेरी हजूरी में आती हूँ, तेरे नाम को मुबारक कहती हूँ, तेरे नाम को जलाल देती हूँ और खुदावंद तेरे बंदा दाऊद की तरह कहती हूँ कि ऐ मेरी जान तू खुदावंद को मुबारक कह और जो कुछ मुझ में है तेरे कद्दूस नाम को मुबारक कहे। हालेलुया, हालेलुया। मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, तेरी हजूरी में खुदावंद अपने इन सब बहन भाइयों को लेकर आती हूँ, इनको ब्लेस ठहराती हूँ यीशु के नाम में। इनकी जिंदगियों से तेरा जलाल ज़ाहिर हो खुदावंद खुदा, ये तुझे जाने और पहचाने खुदावंद खुदा। यीशु नासरी तेरी पाक मर्जी को अपनी जिंदगियों में पूरा करे खुदावंद। आज तेरे बेटे और बेटियां जाने खुदावंद कि तू हमसे क्या चाहता है खुदावंद। तू हमसे बोल, अपनी पाक मर्जी को हम पे जाहिर कर खुदावंद। मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, मैं तेरे नाम को मुबारक कहती हूँ मेरे जिंदा खुदा। मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, आज एक एक को छूना खुदावंद, तेरा मस्सा एक एक को छुए, तेरी हजूरी एक एक को छुए खुदावंद। हालेलुया। मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, तेरे नाम को मुबारक कहती हूँ खुदावंद, तेरे मस्सा के लिए, तेरे आज जाने के लिए मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद। इस प्रेयर सेशन का आगाज तेरे पाक बेटे यीशु का नाम लेके करती हूँ आए बाप, और तेरे पाक रूह की हजूरी को चाहती हूँ कि वो छुए एक एक को खुदावंद है, एक एक की जिंदगी को खुदावंद तू छूना खुदावंद, तेरा जलाल एक एक पे ठहर जाए खुदावंद खुदा। मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, तेरा शुक्र करती हूँ यीशु, तेरे आज जाने के लिए तेरा शुक्र हो। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद अपनी पाक मर्जी को हम पे जाहिर कर मेरे जिंदा खुदा, मैं तेरा शुक्र करती हूँ। हालेलुया। ओ खुदावंद हमसे बोल, पाक रूह तू बोल, एक एक की जिंदगी के लिए मैं आज तेरे कलाम को मांगती हूँ। हालेलुया, थैंक यू जीसस। हालेलुया। तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। हालेलुया, तेरा शुक्र हो मेरे जिंदा खुदा, तेरी तारीफ करती हूँ खुदावंद, यीशु के नाम में मांगती हूँ, आमीन। हालेलुया, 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 हालेलुया। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं मेरे अजीज़ों कि खुदा का पाक रूह हमसे बोलता है और अपनी मर्जी को हम पे जाहिर करता है कि उसकी हमारे लिए क्या पाक मर्जी है। आज खुदावंद के कलाम का जो हिस्सा मैं पढ़ने को हूँ वो गलातियों की किताब
اور اس کا 5واں باب اور اس کی 16ویں آیت سے ہم پڑھیں گے۔ ہاللیلویہ۔ پولس رسول کا خط جو گلتیوں کے نام لکھا گیا، اس کا 5واں باب اور اس کی 16ویں آیت سے میرے عزیزوں ہم پڑھیں گے خداوند کی حضوری میں۔ خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے، مگر میں یہ کہتا ہوں کہ روح کے موافق چلو تو جسم کی خواہشوں کو ہرگز پورا نہ کرو گے، کیونکہ جسم روح کے خلاف خواہش کرتا ہے اور روح جسم کے خلاف، اور یہ ایک دوسرے کے مخالف ہیں، تاکہ جو تم چاہتے ہو وہ نہ کرو۔ اور اگر تم روح کی ہدایت سے چلتے ہو تو شریعت کے ماتحت نہیں رہے۔ اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، جھگڑا، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ، اور ان کی مانند اور ان کی بابت میں تمہیں پہلے سے کہہ دیتا ہوں، جیسا پیشتر جتا چکا ہوں، کہ ایسے کام کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ آمین۔ میرے عزیزوں، خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس کلام کے لیے جو خدا اپنے کلام کے ذریعہ ہمیں سکھاتا ہے، ہمیں بتاتا ہے کہ کن چیزوں سے ہمیں باز رہنا ہے۔ جو چیزیں یہ خداوند کے کلام میں ابھی ہم نے پڑھی ہیں، یہ اگر ہماری زندگی میں ہیں تو میرے عزیزوں ہم کبھی بھی خداوند کی بادشاہی کا حصہ نہیں بن سکتے۔ خداوند کا کلام ہمیں آئینہ دکھاتا ہے، ہمیں بتاتا ہے ہماری زندگیوں کے بارے میں کہ کیا کچھ ہمارے اندر ہے، ہمیں اپنے آپ کو خالی کرنے کی ضرورت ہے۔ ان چیزوں کو جو خداوند کے کلام میں پڑھی گئی ہیں، یعنی بت پرستی، جادوگری، نشے بازی، ناچ رنگ، یہ سب چیزیں ہماری زندگیوں کا حصہ نہیں ہونی چاہیے۔ خدا کا کلام کیا کہتا ہے کہ اگر یہ ہمارے اندر ہیں تو ہم خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے۔ میرے عزیزوں، ہم نے تیاری کرنی ہے خداوند کی بادشاہی کی اور اس میں داخل ہونے کی۔ خداوند ہمیں بلاتا ہے، اپنے ہاتھ پھیلائے، وہ کہتا ہے تو آ جا میرے بیٹے، تو لوٹ آ، ان دنیا کی چیزوں میں سے تو نکل آ۔ آج خداوند آپ کو بھی بلاتا ہے کہ خداوند کا پاک روح آپ سے بولتا اور ہم کلام ہوتا ہے۔ آج غلطیوں کے خاتمے سے خداوند ہم پہ ظاہر کرتا ہے کہ اگر ہمارے اندر یہ چیزیں ہیں تو ہم میرے عزیز اس کے پاس نہیں آ سکتے۔ اپنے آپ کو آپ چیک کریں، اپنے آپ کو آپ دیکھیں کہ کہیں ہم میں ان جسمانی خواہشوں میں سے، جسم کے کاموں میں سے کوئی چیز تو نہیں۔ اپنے آپ کو آج چیک کرنے کی ضرورت ہے میرے عزیزو۔ اگر ہمارے اندر ہیں تو آج ہی آپ توبہ کریں، گھٹنے ہو جائیں، خداوند کی حضوری میں جھک جائیں کہ خداوند تو مجھے معاف کر، اپنے بیش قیمت خون سے مجھے دھو پاک و صاف کر خداوند، کیونکہ خداوند میں اس دنیا کی گندگی میں پھنسا ہوا ہوں۔ خداوند یسوع آپ سے کیا کہتا ہے کہ اپنے بوجھ مجھے دے دے اور میں تجھے اپنا بوجھ دوں گا جو ہلکا ہے، میرا جوا ملائم ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے بوجھ کو اپنے اوپر لیں، نہ کہ اس دنیا کے بوجھ میں دھنستے جائیں آپ، کیونکہ خداوند کا کلام میرے عزیزوں کیا کہتا ہے کہ دنیا اور اس کی خواہشیں دونوں مٹتی جاتی ہیں، اور میرے عزیزوں یہ سب ختم ہو جانا ہے، یہ سب فانی ہے، یہ سب یہاں ہی رہ جانا ہے، لیکن ہم اور ہمارے کام جو ہم نے یسوع کے لیے کیے ہیں وہ ہمارے ساتھ میرے عزیزوں جائیں گے۔ خداوند واضح، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے میرے عزیزوں، اپنے کلام میں سے واضح خداوند ہم سے بولتا ہے اور کیا کہتا ہے؟ جسم کے کام ظاہر ہیں، حرام کاری، اگر حرام کاری ہمارے اندر پائی جاتی ہے تو ہم خدا کی بادشاہی کا حصہ نہیں ہو سکتے۔ ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، جھگڑا، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی۔ آج کل بہت سارے لوگوں کو نشہ بازی کی لعنت نے گھیرا ہوا ہے، اس کو یسوع کے نام میں کینسل کرتی ہوں کہ آپ کی زندگیوں سے جاتی رہے، اور وہ اپنے خداوند کو جانیں اور پہچانیں اور اس کلام پہ غور کریں اور دیکھیں کہ خداوند کیا کہتا ہے۔
नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानद और इनकी बाबत खुदावंद कहता है ये चीज़ें तुम्हारे अंदर नहीं होनी चाहिए, और अगर हैं तो इनको निकाल फेंको अपने अंदर से। खुदावंद क्या कहता है कि अगर तेरी आंख तुझे ठोकर दिलाती है तो उसको निकाल के अपने पास से फेंक दे। अगर तेरा बाजू तुझे ठोकर दिलाता है तो उसको काट के अपने पास से फेंक दे। इसका क्या मतलब है कि जो चीज आपकी जिंदगी में आपको ठोकर दिलाती है उसको आप छोड़ दें, बजाय इसके को उसको रखते हुए आप हमेशा की आग में चले जाएं, हमेशा की आग में चले जाएं। मेरे अजीज इस बात पे गौर करें कि खुदावंद तू मुझे माफ कर, आज अपने खून से तू मुझे धो पाक और साफ कर, और इन चीजों में जो चीजें अगर मेरे अंदर हैं, ये दुनिया की चीजें, ये जिस्म के काम, इनको खुदावंद मेरे अंदर से तू आज निकाल फेंक। और खुदावंद मेरे अजीजों माफ करने पे कवी और कादिर है। खुदावंद कहता है अगरचे तेरे गुनाह करमजी हों तो भी बर्फ की मानिद सफेद और ऊन की मानिद उजले हो जाएंगे। मेरे अजीजों हमारा खुदा माफ करने वाला खुदा है। ओ हालेलुया, पाक रू तेरा शुक्र हो। हमारा खुदा ऐसा खुदा नहीं जो माफ ना करे। आज भी आप, अगर आपकी जिंदगियों में ये सब चीजें हैं तो भी अगर आप सच्ची तौबा अपने दिल से खुदावंद के हजूर करते हैं तो वो आपको माफ करने की कुदरत रखता है मेरे अजीजों, क्योंकि वो माफ करने वाला रहीम बाप है। वो आज भी अपनी बाहें फैलाए आपको बुलाता है कि मेरी बेटी, ऐ मेरे बेटे, तू लौट आ, तू लौट आ। इन दुनिया की चीजों में कुछ नहीं रखा। ये दुनिया की चीजें सब फानी और खत्म हो जानी है मेरे अजीजों। इन्होंने हमें कुछ नहीं देना, लेकिन जो वक्त हम खुदावंद यस्सु के कदमों में गुजारेंगे, जो हम पाक रूह की हजूरी में गुजारेंगे, वही हमारे लिए बाइस से बरकत होगा, वही हमें ब्लेस करेगा, वही हमें खुदा की हजूरी में पहुंचा देगा मेरे अजीजों। इसलिए अपने आप को चेक करें और खुदावंद के हजूर आज ही घुटने हो और खुदा से माफी मांगे कि खुदावंद तू मुझे माफ कर, और खुदावंद तू मुझे जिस्म के कामों में से निकाल और आजाद कर, क्योंकि मैं अपनी ताकत से नहीं हो सकता, लेकिन अगर तेरा रूह चाहे तो मैं पाक हो सकता हूँ। और खुदावंद चाहता है मेरे अजीजों कि आप पाक साफ हों, अपने आप को धोएं यस्सु के खून से, और आज ही अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करें। हालेलुया, हालेलुया। तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, तेरी तारीफ करती हूँ खुदावंद। ऐ जिंदा पा खुदा, तेरे लोगों को तेरी हजूरी में लेकर आती हूँ और एक एक के लिए दुआ करती हूँ खुदावंद। इस प्रेयर सेशन में खुदावंद, जैसे तेरे पाक रूह ने तेरे कलाम के वसीला हमसे बात की कि जिस्म के काम रखते हुए ऐ खुदावंद खुदा हम आसमान की बादशाही के वारिस नहीं हो सकते। सो खुदावंद तेरे लोगों के लिए मैं दुआ करती हूँ कि तेरा पाक रूह उनके दिलों को छुए और तब्दील करे, और खुदावंद ये तेरी तरफ रजू लाएं, तौबा करें खुदावंद खुदा, और जिंदा पा खुदा अपनी जुबान से इकरार करें कि यस्सु ही खुदावंद है। आए खुदावंद तेरा रूह इनको छुए खुदावंद खुदा, और इन सारी चीजों से इनको आजाद करे यीशु के नाम में। यीशु के नाम में तेरे लोगों के लिए छुटकारे की दुआ करती हूँ खुदावंद खुदा। आज अपने लोगों को आजाद कर खुदावंद, तेरा रूह छुए खुदावंद, इनके दिलों को झंझोड़े खुदावंद, और तेरा जलाल इनकी जिंदगियों से जाहिर हो खुदावंद। और आज ही ये जिस्म के कामों को छोड़ के खुदावंद तेरे पाक रूह की तरफ रज्जू लाएं और पाक रूह के फलों पे गौर करें। हालेलुया खुदावंद, तेरा नाम इनकी जिंदगियों में जलाल पाए। और खुदावंद ये जाने और पहचाने कि खुदावंद तेरी हजूरी में कितना लुत्फ है, तेरी हजूरी में कितना सुकून है, जो इंसान को किसी दुनिया के रुपए पैसे से, किसी धन दौलत से, किसी सोना चांदी से नहीं मिल सकता। और खुदावंद इंसान अपना सुकून ढूंढता है दुनियावी चीज़ों में, लेकिन खुदावंद इंसान का असली और हकीकी सुकून सिर्फ तेरी हजूरी में है। ऐ खुदावंद तेरे लोग इस बात को जाने और पहचाने खुदावंद खुदा कि तेरी हजूरी में खुदावंद रहना खुदावंद हमेशा ऐ खुदावंद इंसान ही के लिए ऐ खुदावंद खुदा बाइस से बरकत बनता है।
ہم اگر تیری حضوری میں ٹھہرتے ہیں تو یہ ہمارے ہی فائدے کے لیے ہوتا ہے۔ خداوند میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیرے کلام کو آج ڈکلیئر کرتی ہوں تیرے لوگوں پہ کہ یسوع کے نام میں یہ آزاد ہوں، آزاد ہوں خداوند، جسم کے کاموں سے آزاد ہوں خداوند۔ خدا تجھے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرے یسوع کے نام میں خداوند، اور توبہ کر کے بپتسمہ لے کے اپنی زندگیاں تجھے دے مکمل طور پہ خداوند۔ آج تیری بلیسنگ کو تیرے لوگوں پہ ڈکلیئر کرتی ہوں اے خداوند خدا، اور یسوع کے نام میں ان کے اندر سے ہر طرح کے جسم کے کاموں کو جھڑک دیتی ہوں اور ڈانٹ دیتی ہوں کہ ان کی زندگیوں سے جاتے رہیں۔ ہاللیلویہ، تھینک یو ہولی اسپرٹ، میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیرا شکر کرتی ہوں خداوند، تیری تعریف کرتی ہوں میرے زندہ خدا، تیرے نام کو مبارک کہتی ہوں، ان کو بلیس ٹھہراتی ہوں تیرے لوگوں کو آج یسوع کے نام میں بلیس ٹھہراتی ہوں خداوند، تیرا جلال ان کی زندگیوں سے ظاہر ہو خداوند، یہ اپنے آپ کو ٹرانسفارم کرے یسوع کے نام میں، اپنی سوچوں کو بدلے، اپنے خیالوں کو بدلے، کیونکہ خداوند تو نے سارے جہان کے لیے اپنی جان کا فدیہ دیا خداوند خدا، تو نے اپنے بیش قیمت خون سے ایک ایک روح، ایک ایک جان کو خرید لیا ہے۔ ہاللیلویہ، میں تیرا شکر کرتی ہوں خداوند، میں تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، میں تیرے نام کو مبارک کہتی ہوں۔ ہاللیلویہ، لشکروں کے عظیم خدا، میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیرے زور کو مانگتی ہوں، تیری طاقت کو مانگتی ہوں، تیری قوت کو مانگتی ہوں تیرے لوگوں کے لیے خداوند، تیرا روح ایک ایک کو چھوئے خداوند اور بلیس کرے خداوند، ایک ایک کے ذہن کو خداوند تو کھولنا تاکہ تیرے کلام کو ریسیو کریں اور اپنے آپ کو تیرے بیش قیمت خون سے دھوئیں اور پاک و صاف کریں، اور دنیاوی چیزوں کو چھوڑ کر روحانی چیزوں کے پیچھے جائیں۔ ہاللیلویہ، تیرا شکر کرتی ہوں خداوند، تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں۔ ہاللیلویہ، تیرے نام کو مبارک کہتی ہوں۔ ہاللیلویہ، تیرا شکر کرتی ہوں، یسوع کے نام میں مانگتی ہوں، آمین۔ ہاللیلویہ، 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 تھینک یو جیسس۔ خداوند کی پرستش میں ایک گیت گائیں گے میرے عزیزوں، جو اس کلام کے ہی ریلیٹڈ ہے، اور خداوند آپ سے بولتا ہے، خداوند آپ سے کلام کرتا ہے، اور خداوند آپ کو کہتا ہے کہ لوٹ آ اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی، تو لوٹ آ دنیا سے اور دنیا کی چیزوں سے، تو لوٹ آ۔ آج خداوند آپ کو بلاتا ہے، وہ باہیں پھیلائے کھڑا ہے اور انتظار کر رہا ہے کہ آج میری بیٹی، آج میرا بیٹا آئے گا۔ جیسے میرے عزیزوں ہم مصرف بیٹے کی سٹوری پڑھتے ہیں خداوند کے کلام میں، اور اس کا باپ روز دروازہ پر کھڑا ہو کر انتظار کرتا تھا کہ کب میرا بیٹا لوٹ آئے گا، آج میرا بیٹا آئے گا، آج میرا بیٹا آئے گا، وہ انتظار کرتا تھا۔ ایسے ہی میرے عزیزوں خداوند یسوع ہاتھ پھیلائے آپ کا انتظار کرتا ہے، وہ بلاتا ہے کہ اے میرے بیٹے لوٹ آ۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، تھینک یو جیسس۔ دنیا کی بھیڑ میں کیوں کھو رہا، ملے گا کچھ بھی نہ پھل جو بو رہا، تو آجا گھر لوٹ آ بیٹے گھر لوٹ آ، دنیا کی بھیڑ میں کیوں کھو رہا۔ تھینک یو جیسس، ہاللیلویہ۔ میں ڈھونڈوں اس بھیڑ کو جو کھو گئی، گناہوں کی جیل میں بند ہو گئی، میں ڈھونڈوں اس بھیڑ کو جو کھو گئی، گناہوں کی جیل میں بند ہو گئی، تو آجا گھر لوٹ آ بیٹے گھر لوٹ آ، دنیا کی بھیڑ میں کیوں کھو رہا، گناہوں میں تھا اب تلک تو
जो फंसा मकड़ी के जाल में, था जो धंसा गुनाहों में था अब तलक, तू जो धंसा मकड़ी के जाल में, था जो फंसा। तू आजा घर लौट आ, हाँ बेटे घर लौट आ, दुनिया की भीड़ में क्यों खो रहा। तू आंखें अब खोल कर सब जांच ले, तू सच और झूठ को अब माप ले। तू आंखें अब खोल कर सब जांच ले, तू सच और झूठ को अब माप ले। तू आजा घर लौट आ, हाँ बेटे घर लौट आ, दुनिया की भीड़ में क्यों खो रहा। मिलेगा कुछ भी न फल जो बो रहा। तू आजा घर लौट आ, हाँ बेटे घर लौट आ। हालेलुया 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 हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद आज की इस हजूरी के लिए, तेरे पाक रूह की मामूरी के लिए। और बेशक खुदावंद तू अपने लोगों से कलाम करता है और तू बोलता है। ऐ खुदावंद खा इंसान उसका ख्याल करे या ना करे, तू एक बार नहीं बल्कि तू 2 बार बोलता है। सो तेरी ब्लेसिंग को मैं डिक्लेयर करती हूँ तेरे बच्चों पे, तेरे बेटे बेटियों पे खुदावंद। तेरा पाक रूह एक एक को छुए खुदावंद, और खुदावंद ये जाने और पहचाने कि हमारा जिंदा खुदा हमसे बोलता है, हमें आवाज़ देकर बुलाता है। जैसे खुदावंद तूने सैमुएल को आवाज़ देकर बुलाया, ऐसे ही खुदावंद आज तो अपने बेटे बेटियों को बुलाता है कि लौट आ ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे बेटे, मैं तुझे पुकारता हूँ, तू मेरी आवाज़ को सुन और दुनिया की ख्वाहिशों से बाहर निकल, दुनिया और इसके समुंदर से बाहर निकल। मैं तुझे बुलाता हूँ ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे बेटे, मैं तुझे बुलाता हूँ, तू मेरी तरफ लौट आ। मैं बाहें फैलाए तेरी तरफ खड़ा हूँ। ओ खुदावंद तू एक एक को बुलाता है खुदावंद। तेरे बेटे बेटियां इस बात को जाने और अपने आप को दुनिया के समंदर में से और जिस्म की ख्वाहिशों से निकाले और तेरे हजूर में पेश करे खुदावंद। तू एक एक को अपने खून से धो खुदावंद और ब्लेस कर खुदावंद, अपने बेशकीमत खून से धो खुदावंद, क्योंकि तेरे कोड़े खाने से हम चंगे हो चुके हैं, तेरे मार खाने से हमने शिफा पा ली है खुदावंद। मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तेरी बरकतों को मैं डिक्लेयर करती हूँ, तेरे वादों को डिक्लेयर करती हूँ। तेरे वादे हमारे साथ हैं खुदावंद। तूने कहा तू मत डर, हरासा ना हो, जिस जगह तेरे पाँव का तलवा टिकेगा वो जगह मैं तुझे दे दूंगा। तूने कहा फकत हौसला रख और मजबूत हो जा। ओ खुदावंद तेरे लोग दिलेरी का रूह हासिल करें, जोर हासिल करें, कुव्वत हासिल करें खुदावंद। तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, तेरी तारीफ करती हूँ खुदावंद, तेरे नाम को मुबारक कहती हूँ बाप। तेरा शुक्र करती हूँ आज की इस तेरी प्रेजेंस के लिए, इस हजूरी के लिए, इस प्रेयर सेशन के लिए खुदावंद। मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, तेरा शुक्र करती हूँ कि आज तूने मुझे बोझ दिया खुदावंद कि तेरे लोगों को खुदावंद इस कलाम को मैं खुदावंद उनके सामने तेरे कलाम को खुदावंद प्रेजेंट कर सकूं खुदावंद, कि खुदावंद हमसे क्या चाहता है। ओ हालेलुया, तेरा शुक्र हो खुदावंद,
تیری تعریف و زندہ پاک خدا، تیرے نام کو مبارک کہتی ہوں خداوند، تیری شکر گزاری کرتی ہوں. تھینک یو ہولی اسپرٹ. ہاللیلویا. یسوع کے نام میں مانگتی ہوں پا لیتی ہوں. آمین آمین آمین. ہاللیلویا. گاڈ بلیس یو آل. خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند میں بنے رہیں، خداوند میں کھڑے رہیں، اور خداوند آپ سب کو اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کریں. آمین. گاڈ بلیس یو.